अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज से हज़ारों साल पहले दुनिया पर बसने वाले इंसान इस बात पर यकीन रख कि हमारी ये ज़मीन इस कायनात में नज़र आने वाले हर चीज़ से बड़ी है, और ये भी माना जाता था कि सूरज और बाकी के सितारे ज़मीन के गिर चक्कर लगाते हैं। इस पर सवाल खड़ा करने वाले को कड़ी से कड़ी सज़ा सुना दी जाती थी, क्योंकि इनका मानना था कि इस पर सवाल उठाना गोया अल्लाह यानी खुदा को चैलेंज करना है। लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे साइंस ने जन्म लिया तो हमें मालूम हुआ कि आखिर हमारी जगह इस कायनात में कहाँ है। नाज़रीन, आज आप अपनी सारी परेशानियाँ भुला कर हमारे साथ एक सफ़र पर चलिए, जिसको हम अपनी ज़मीन से लेकर कायनात के आखिरी हिस्से तक तय करेंगे। तो चलिए इसका आगाज़ करते हैं। दोस्तों, ज़मीन से करीबन 400 किलोमीटर ऊपर आने के बाद हमें कुछ ऐसा मंजर दिखाई देगा, जहाँ पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ज़मीन के गिर्द चक्कर लगा रहा है। ये इंसानों का स्पेस में बनाया गया सबसे बड़ा स्टेशन है, जिसे आपने कई हॉलीवुड मूवी में भी देखा होगा। ज़मीन से आने वाले रॉकेट्स को स्पेस में अगर किसी इमरजेंसी का सामना करना पड़े तो ये उन्हें फ्यूल और बाकी चीज़ें प्रोवाइड करता है। आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन करीबन 27,580 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से ज़मीन के 24 घंटे में 16 चक्कर मुकम्मल कर लेता है। और अब हम लोग चाँद पर पहुंच चुके हैं। चाँद से आपको ज़मीन का नज़ारा कुछ ऐसा दिखाई देगा। चाँद के सरफेस को देखकर ऐसा लगता है कि पिछले कई अरब सालों में इसने कई एस्टेरॉयड की मार को झेला। कहा जाता है कि आज से 4.5 अरब साल कबल हमारी ज़मीन से एक चाँद जितना एस्टेरॉयड टकराया था, और इस टक्कर से निकलने वाला मलबा आहिस्ता आहिस्ता जमा होकर हमारी चाँद की शक्ल में आ गया। ये जो कदमों के निशानात आप देख रहे हैं, ये चाँद पर पहले इंसान के कदमों का निशान है, जो 1969 में चाँद पर एक मिशन के लिए आए थे। और ये निशानात तब तक कायम रहेंगे जब तक चाँद कायम है, और शायद हमारे हाथ में के बाद तक कायम रहे, क्योंकि चाँद पर एटमॉस्फेयर मौजूद ही नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग पहुँच चुके ज़मीन से 61 मिलियन किलोमीटर दूर मौजूद एक खतरों से बड़े बड़े प्लानिट पर, जिसका नाम है वेनिस। कहा जाता है कि कई अरबों साल पहले वेनिस पर भी पानी मौजूद हुआ करता था, और ये देखने में भी हमारी ज़मीन की तरह ही हुआ करता था। लेकिन वक्त के साथ साथ यहाँ मौजूद पानी भाप बनता गया, जिससे एक अलग तरह का ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा हुआ। और आजकल यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड की बारिश हो रही है, मतलब तेज़ाब की बारिश। यहाँ सूरज की रोशनी आती तो है मगर वापस नहीं जा सकती, जिसकी वजह से यहाँ का टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस होता है। आइए आपको इसके सरफेस के सैर करवाते हैं। दोस्तों, बस ये जो हाल आप देख रहे हैं, शायद फ्यूचर में कुछ ऐसा ही मंजर हमारी ज़मीन पर हो। अगर हमने ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल नहीं किया तो बस फिर यही होगा हमारी फ्यूचर, जहाँ कुछ भी सरवाइव नहीं कर सकता। अब हम लोग सूरज के सबसे करीब मौजूद प्लैनेट मरकरी पर चलते हैं, जो ज़मीन से 27 मिलियन किलोमीटर दूर है। यहाँ पर दिन को टेम्परेचर 400 डिग्री सेल्सियस होता है, जबकि रात को -170 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। और ये है सूरज, जो मरकरी से कुछ ऐसा दिखाई देता है, जिसकी वजह से हमारी सोलर सिस्टम के प्लैनेट का एक अपना ऑर्बिट है, जिसकी ग्रेविटी से हमारा ज़मीन और बाकी के प्लैनेट इसके गिर्द चक्कर लगाते हैं। हमारी ज़मीन से तकरीबन 150 मिलियन किलोमीटर दूर मौजूद ये सितारा इतना बड़ा है कि जिसमें न जाने कितने लाखों ज़मीनें समा सकती है। सूरज से निकलने वाली लिपटें इतनी बड़ी होती है कि इसके सरफेस से हज़ारों किलोमीटर ऊपर तक चली जाती है। इसके करीब आज तक कोई भी नहीं पहुँच गया, क्योंकि इसकी इतनी गर्माइश है। कायनात की कोई भी चीज़ इसके करीब आते ही महज छिन ही माइक्रो सेकंड में पिघल जाएगी। चलिए अब अपने सफ़र को आगे बढ़ाते हैं। अब चलते हैं उस प्लैनेट पर जो हमारे ज़मीन वाले उसको बहुत ज़्यादा सीरियस लेते हैं, मरीख। ज़मीन के बाद अगर किसी और प्लैनेट पर ज़िंदगी की उम्मीद लगाई जाए तो मार्स का नाम ही निकल कर सामने आएगा। कहा जाता है कि माजी में यहाँ पर भी नदियाँ, समंदर और झील हुआ करते थे। यही वजह है कि साइंटिस्ट फ्यूचर में यहाँ पर बस्तियाँ बसाने के बारे में सोच रहे हैं। अगर हम मार्स पर आए हैं तो सोलर सिस्टम के सबसे बड़ी चोटी ओलिम्पस मून्स को कैसे मिस कर सकते हैं।
یہ مارس پر زمین پر موجود دنیا کے سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ سے بھی 3 گنا بڑا ہے، اور اب اس سے آگے کا سفر تھوڑا خطرناک ہونے والا ہے، کیونکہ اس سے آگے کئی چٹانیں سورج کے گرد چکر لگا رہی ہے۔ اس جگہ پر اتنی بڑی بڑی چٹانیں بھی ہیں کہ جن پر آسانی سے ایک بڑا شہر بسایا جا سکتا ہے۔ یہ سب شہابی ثاقب مل کر ایک پلانٹ بھی بنا سکتے تھے، لیکن ہمارے سولر سسٹم کی ایک بہت بڑی پاور نے انہیں روک کے رکھا، اور وہ پاور تھی جوپیٹر۔ سولر سسٹم کے سب سے بڑے پلانٹ کی گریوٹی نے انہیں آپس میں جڑنے نہیں دیا۔ اپنے چند بڑے اور درجنوں چھوٹے مونز کے ساتھ جوپیٹر ایک الگ ہی سولر سسٹم کی طرح ہے۔ اگر باقی کے پلانٹس کو ملا بھی لیا جائے تب بھی یہ جوپیٹر کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ اتنا بڑا ہے کہ اگر پھر سا مزید بڑا ہو جائے تو یہ سورج کی طرح ایک الگ ستارہ بن کر سامنے آئے گا۔ جوپیٹر کی سرفیس پر موجود یہ ریڈ اسپاٹ ایک بہت بڑا طوفان ہے جو کئی ہزار سال تیز سے چلتے آ رہے ہیں۔ یہ دبا اتنا بڑا ہے کہ اس میں 3 زمین سما سکتے ہیں۔ جوپیٹر زمین کی طرح ٹھوس نہیں بلکہ ایک گیسی بڑا پلانٹ ہے۔ اگر آپ جوپیٹر کی سطح پر اتریں گے تو اس پر کھڑے نہیں ہو سکتے بلکہ اس کے اندر چلے جائیں گے۔ اور اب ہماری اگلی منزل ہے سیٹرن۔ سولر سسٹم کا سب سے خوبصورت پلانٹ سیٹرن اپنے شاہی چلوں کی وجہ سے جانا جاتا ہے، جو اس کی سطح سے لاکھوں کلومیٹر اوپر تک پھیلے ہوئے ہیں۔ اس پلانٹ کو ہمارے سولر سسٹم کا تاج بھی مانا جاتا ہے۔ قریباً 62 چاند سیٹرن کا چکر لگاتے ہیں۔ ان میں ٹائٹن سب سے بڑا اور ایک مشہور چاند ہے۔ ٹائٹن کا ایک اپنا ایٹماسفیئر بھی ہے، اور اس کے سرفیس پر ندیاں، سمندر اور جھیلیں بھی موجود ہیں جو پانی کے نہیں بلکہ نیچرل گیس کی ہے۔ بالکل ہمارے زمین کی طرح نظر آنے والے اس چاند کے بارے میں اندازہ لگایا جاتا ہے کہ جب کئی ارب سال بعد سورج ایک ریڈ جوائنٹ بن جائے گا تب ٹائٹن ایک ہیبیٹیبل زون میں ہوگا، یعنی ٹائٹن اس وقت رہنے کے قابل ہوگا۔ دوستو، ہم باتوں ہی باتوں میں اپنے گھر سے اتنا دور آ چکے ہیں کہ یہاں سے زمین کچھ ایسا نظر آتا ہے۔ اس سے آگے ہے یورینس اور نیپچون جو ہمارے زمین سے کئی بلین کلومیٹر دور ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی کھوج ٹیلیسکوپ کی ایجاد ہونے کے بعد ہی ممکن ہو پائی۔ اب ہم دوستو آگے چلتے ہیں، اور اب ہم انٹرسٹیلر سپیس میں داخل ہو چکے ہیں، جہاں ایک چیز ٹریول کرتی ہوئی دکھا دے رہی ہے، اور وہ ہے وائجر 1 اسپیس کرافٹ، جہاں آپ کو سن کر حیرانی ہوگی، لیکن انسانوں کی بنائی گئی یہ واحد ایسی چیز ہے جو سولر سسٹم سے باہر جا چکی ہے۔ زمین سے تقریباً 19 بلین کلومیٹر دور جا چکی ہے۔ اس کرافٹ نے ہمارے سولر سسٹم کے کئی رازوں سے پردہ اٹھایا ہے۔ یہ اسپیس کرافٹ تقریباً 17 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ دوستو، اس وقت ہم اتنا دور ہے کہ یہاں سے سورج ایک چھوٹے سی ستارے کی طرح دکھائی دے رہا ہے، اور جہاں ہم اس وقت موجود ہیں اس جگہ سورج کی روشنی پہنچنے میں تقریباً 1 سال لگ جاتا ہے۔ اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم کتنے دور آ چکے ہیں۔ یہاں پر ٹریلین کی تعداد میں موجود کومیٹس اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ سورج کی گریوٹی ابھی تک ختم نہیں ہوئی۔ دوستو، کومیٹس کا ایک بہت بڑا بادل ہمارے سولر سسٹم کو گھیرے ہوئے ہے، جسے ہم آرٹ کلاؤڈ کہتے ہیں۔ یہ آرٹ کلاؤڈ ختم ہونے کے بعد سورج کی گریوٹی بھی کمزور پڑ جاتی ہے، اور اب ہم جہاں سے گزرے ہیں یہاں پر بالکل اندھیرا چھایا ہوا ہے۔ ہم یہاں پر اپنی آنکھوں سے کچھ نہیں دیکھ سکتے، اس لیے یہاں ہمیں دیکھنے کے لیے انفراریڈ رینج کی ضرورت پڑے گی۔ دیکھنے پر یہاں آپ کو ٹریلین کی تعداد میں تارے نظر آئے گی۔ ویسے تو ہم بہت دور آ چکے ہیں، لیکن یونیورس کے مقابلے میں یہ محض ایک چھوٹا سا اسٹیپ ہے۔ لیکن ہم اپنے قریبی سولر سسٹم کی طرف بڑھتے ہیں، جس کا نام ہے الفا سینٹوری۔ یہاں پر سورج کی کرنیں 4 سال اور 3 مہینوں تک پہنچتی ہیں۔ اسی سولر سسٹم میں موجود ایک پلانٹ پرومیکسا سینٹوری کے نام سے جانا جاتا ہے، زمین کی طرح ہیبیٹیبل زون میں ہے۔ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ شاید یہاں پر ایلین لائف موجود ہو سکتی ہے۔ دوستو، ایسے ہی کربوں ستارے ہمارے ملکی وے گلیکسی میں موجود ہیں، جن کی سیر کرنا تو دور کی بات، انہیں اپنی پوری زندگی میں گننا بھی لگ بھگ ناممکن ہے۔
دوستو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی کائنات ہے، اس کو ایک ویڈیو میں سمانا بہت مشکل ہے۔ انشاءاللہ اس پر ایک اور ویڈیو بناؤں گا۔ دوستو اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔